रहा हूं कि आपको कैसा होना चाहिए एक हस्बैंड की शक्ल में। आप भी अब हदीस सुनते जाइए जी, ये ज्यादा जरूरी है। आप ये सुनिए, क्योंकि औरतों का शौहर का हक तो बयान करते हैं, बीवी का हक नहीं। आप सुनिए, जितने भी शादीशुदा लोग हैं, अगर शादी नहीं हुई है ना फिर भी सुनिए, हो गई है फिर भी, क्योंकि आज हमें मालूम ही नहीं है। सुनिए, एक शौहर को अपने हस्बैंड के, एक शौहर को अपनी बीवी के लिए कैसा होना चाहिए। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आप बीवी को गुलाम ना समझे, बीवी को पैर की जूती। आप समझते हैं, हम बीवी को पैर की जूती समझते हैं, ये गुलाम है, पैर की जूती है, बात बात पर मारना, बात बात पर गाली देना। सुनते जाइए, पहली बात, आप अपनी बीवी को रखेल ना समझे, आप अपनी बीवी को पैर की जूती और गुलाम ना समझे। बीवी के साथ आप भलाई करें। कुरान कहता है वाशिरुहुन्ना बिल मारूफ फइन करिहतुमुहुन्ना फअसा अन तकरहू शयअ व यजअल अल्लाहु फीहि खैरन कतीरा। आप अपनी बीवी के साथ भलाई करें। हो सकता है कि वो आपको नापसंद हो, लेकिन यह भी मुमकिन है कि उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने आपके लिए बहुत सारी भलाई रख दी हो। आइए और एक हदीस सुनते जाइए। अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, मर्दों सुनो, अकमलुल मुमिनीन अहसनुहुम खुलुका। ऐ लोगों, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया कि मोमिनों के अंदर सबसे बेहतरीन कौन है, मुसलमानों के अंदर सबसे बेहतरीन मुसलमान कौन है। अकमलुल मुमिनीन अहसनुहुम खुलुका, मुसलमानों के अंदर सबसे बेहतरीन मुसलमान, मोमिनों के अंदर सबसे बेहतरीन मोमिन वो है जिनका अखलाक अच्छा हो, जिनका अखलाक बेहतर हो, जिनका चरित्र बेहतर हो। अब सुनो, अल्लाह के नबी ये भी बयान फरमाते हैं, वो खियारुकुम खियारुकुम निसायुकुम। क्या ऐ सिंगापुर वालों सुनो, ऐ सिंगापुर जलसा सुनने के लिए आने वालों सुनो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो खियारुकुम खियारुकुम निसायुकुम। क्या है लोगों, तुम में से सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी बीवी के नजदीक अच्छा हो। दूसरी हदीस सुनते जाइए। अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खैरुकुम खैरुकुम लिआली व अना खैरुकुम लिआली। क्या है लोगों, दुनिया के अंदर सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी बीबी के नजदीक अच्छा हो। दुनिया के अंदर सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपने अहल के नजदीक अच्छा हो। फिर नबी ने फरमाया वो अना खैरुकुम लिआली। क्या है मेरी उम्मत के लोगों, ऐ मेरे साहबा, ऐ मुसलमानों, मुझे देखो जो मेरे बारे में ये बताया गया, जो नबी के बारे में बताया गया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। उस नबी को देखो, वो नबी बयान फरमाते हैं कि वाना खैरुकुम लियाली के लोगों, मैं तुम सबसे बेहतर हूँ अपनी बीबियों के नजदीक, सबसे बेहतर हूँ मैं। तो पता क्या चला, मिसाल देकर समझाऊं? चलिए एक मिसाल दे ही जाता हूँ, क्योंकि मैं मिसाल से बच रहा हूँ क्योंकि वक्त बड़ा कम है मेरे पास। मिसाल क्या है, एक आदमी है सिंगापुर का रहने वाला, बड़ा अच्छा है। मेरा घर तो मंझेली, ये सब जानते हैं। मंझेली वाले कहते हैं यार सिंगापुर का जो हाजी साहब है ना, वो हाजी साहब बड़ा अच्छा है, बड़ा नेक इंसान है। पूरी दुनिया हाजी साहब का एहतराम करती है। सब कोई हाजी साहब का जब नाम लेते हैं तो सम्मान से लेते हैं, क्योंकि हाजी साहब बड़े अच्छे हैं। लेकिन हाजी साहब अपनी बीवी के नज़दीक अच्छा नहीं है, तो अच्छा नहीं माना जाएगा हाजी साहब को। इस बात को यूं समझिए कि अगर पूरी दुनिया एक इंसान को कहे कि नहीं ये बेहतर इंसान है, ये अच्छा इंसान है, और सिर्फ उसकी एक बीवी अगर ये गवाही दे दे, ये कह दे कि नहीं मेरा शौहर अच्छा नहीं है, तो मेरे प्यारे साथियों पूरी दुनिया की बात ठुकरा दी जाएगी और उसकी बीवी की बात को तस्लीम कर ली जाएगी। और ये मैं नहीं बताता हूँ, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अकमलुल मुमिनीना अहसनुहुम खुलुका व खियारुकुम खियारुकुम निसाइकुम। वही सबसे बेहतरीन इंसान है तुम में से जो अपनी बीवी के नज़दीक अच्छा हो। चलिए आइए दूसरी चीज़, बीवी का हक आपके ऊपर क्या है। एक सहाबी रसूल है हज़रत मुआविया कुशैरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बड़ी प्यारी हदीस है, इस हदीस को भी सुनते जाइए। हज़रत मुआविया कुशैरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के नबी के पास आते हैं। आने के बाद सवाल करते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आप हमें बताइए कि हमारे ऊपर हमारी बीवियों का क्या हक है,
ہمارے اوپر ہماری بیویوں کا کیا ادھیکار ہے؟ یہ اللہ کے رسول آپ بتائیے کہ ہمیں اپنی بیوی کے لیے کیسا ہونا چاہیے؟ ہمیں اپنی بیوی کے لیے کیسا ہونا چاہیے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَأَن تُطْعِمَهَا إِذَا طَعِمْتَ وَتَكْسُوهَا إِذَا اكْتَسَيْتَ وَلَا تَجْرِبِ الْوَجْهَ وَلَا تُقَبِّ وَلَا تَجُرْ إِلَّا فِي الْبَيْتِ۔ اور لوگوں سنو کہ ایک ہسبینڈ کو اپنی بیوی کے لیے کیسا ہونا چاہیے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَأَن تُطْعِمَهَا إِذَا طَعِمْتَ، یہ بیوی کا حق ہے ہمارے اوپر۔ کیا حق ہے؟ تم جو کھاؤ وہ بیوی کو کھلاؤ۔ سمجھنے کی ضرورت ہے میرے بھائیو، تم جو کھاؤ وہ بیوی کو کھلاؤ۔ اب بہت سارے لوگ مسئلے میں پڑ گئے، گھر میں گئے، خود تو بیڑی پیتا ہے، بیوی کو بھی بیڑی پلانا شروع کر دیا کہ چل لے تو بھی پی۔ خود تو شراب پیتا ہے، چرس پیتا ہے، گنجا پیتا ہے، گھر میں گیا بیوی کو بھی کھلانا پلانا شروع کر دیا۔ کہا ارے نہیں یہ حرام ہے، ایسا نہیں کھا سکتے۔ کہا نہیں کھانا پڑے گا۔ بولے کیوں کھانا؟ کہ تیرا حق ہے میرے اوپر۔ بولے کیسا حق؟ بولا مولوی تنویر نے بتایا گیا کہ جو تم کھاؤ وہ بیوی کو کھلاؤ۔ میرے بھائیو یہ بتانے کا مطلب، اللہ کے نبی کے بتانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وَأَن تُطْعِمَهَا إِذَا طَعِمْتَ، جو تم کھاؤ وہ بیوی کو کھلاؤ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے گھر میں آپ کی بیوی سوکھی دال اور روٹی کھا رہی ہے، دال اور سوکھی روٹی کھا رہی ہے، آپ کٹیہار جا کر، بستول جا کر، ادھر پورنیہ جا کر، سنولی آ کر مٹن بریانی چکن بریانی کھا رہے، نہیں چلے گا، نہیں چلے گا۔ آپ جو کھاتے ہیں اپنی بیوی کو کھلانا پڑے گا۔ آپ کی بیوی گھر میں دال روٹی کھائے اور آپ دوستوں کے ساتھ جا کر باہر میں گلچھرے اڑائے اور گھر میں سبزی خرید کر نہ لائے، گھر میں ایک دن مٹن خرید کر نہ لائے اور آپ ہر دن جا کر مٹن کھائے، ایسا نہیں چلے گا، نہیں چلے گا میرے پیارے ساتھیوں۔ کون؟ نبی فرماتے ہیں وَأَن تُطْعِمَهَا إِذَا طَعِمْتَ، جو تم کھاؤ وہ بیوی کو کھلاؤ اور جو تم پہنو وہ بیوی کو پہناؤ۔ یعنی آپ جتنا بہترین کپڑا پہنتے ہیں اتنا بہترین کپڑا آپ اپنی بیوی کو بھی پہنایا کرے۔ ایسا نہیں کہ جو تم پہنو، آپ تو راستے میں چڈی پہن کر گھوم رہے ہیں، بیوی کو بھی چڈی پہننا شروع کرا دیا کہ چلو تم بھی گھومو، میں ایسا کروں نہیں۔ آپ جس کوالٹی کی کپڑا پہنتے ہیں اس کوالٹی کی کپڑا بیوی کو بھی، اس کا مطلب ہے آپ جو اچھا پہنتے ہیں بیوی کو بھی آپ اچھا پہنائیے۔ اور ایک بات، کیا اللہ کے نبی نے فرمایا وَأَن تُطْعِمَهَا إِذَا طَعِمْتَ وَتَكْسُوهَا إِذَا اكْتَسَيْتَ وَلَا تَجْرِبِ الْوَجْهَ۔ اے لوگوں سنو، خاص کر کے سرسہ آبادی جو برادری کے لوگ ہیں نا، یہ اس پوائنٹ کو، اس حدیث کو ذرا غور سے سنیے۔ وَلَا تَجْرِبِ الْوَجْهَ، آپ اپنی بیوی کے چہرے پر مت ماریے۔ ہاں آپ تو خوش ہو گئے نا، مولانا صاحب ماروں گا چہرہ چھوڑ کر باقی جو حصہ ہے اس میں ماروں گا، ایسا ہو سکتا ہے نا؟ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ چہرہ، اللہ کے نبی وَلَا تَجْرِبِ الْوَجْهَ، تم چہرہ پر مت مارو۔ تو ہم کیا کریں گے؟ چہرے پر نہیں ماریں گے، ان کے جسم میں ماریں گے، جیسے آج ہم اور آپ مارتے ہیں بیوی کو۔ اور آپ کو جانتے ہیں بڑی حیرت ہوتی ہے ایسے مسلمانوں کو دیکھ کر، بڑا افسوس ہوتا ہے، ملال ہوتا ہے میرے بھائیوں کہ آج ہم اپنی بیوی کو مار کر خود کو مرد سمجھتے ہیں، بیوی کو مار کر خود کو ہم اور آپ مرد سمجھتے ہیں۔ ایسا ہوتا ہے نا؟ وہ کٹیہار گیا، 2 جوتا کھا کے آیا، بلی بن کے، کتا بن کے 2 جوتا کھا کے آ گیا، وہاں پہ کچھ نہیں بول پایا، کھا لیا جوتا۔ گھر میں آیا، بیوی نے کہا کہ بھائی کیا بات ہے، آپ کا کپڑا پھٹا ہوا ہے پیچھے سے، کیا بات ہے، کوئی لفڑا اپڑا، کوئی جھگڑا اگڑا، کسی سے لڑائی ہوئی ہے؟ اب شوہر کیا کرتا ہے؟ جوتا کھول کر بیوی کو مارنا شروع کر دیتا ہے۔ باہر تو وہ چوہا بن کر، بلی بن کر، کتا بن کر لات کھا رہا تھا، گھر میں آیا تو باہر کا غصہ بیوی کے اوپر اتار دیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ بیوی گھر میں شیر بن جاتے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ بیوی کے اوپر ہاتھ نہ اٹھایا کرے، نہیں ہاتھ اٹھایا کرے، کیونکہ بیوی کا آپ کے اوپر حق ہے۔ ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے کہ صحابہ کے زمانے میں صحابہ کرام اپنی بیویوں کے اوپر ہاتھ اٹھا دیا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی نے منع فرما دیا کہ میرے صحابہ بیویوں کے اوپر ہاتھ نہ اٹھایا کرو۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، آپ نے ہم لوگوں کو منع کیا بیوی کو مارنے سے، ہم نے بیوی کو مارنا چھوڑ دیا، لیکن ہماری بیویاں بہت زیادہ بغاوت اور سرکشی پر اتر آئی ہے۔ پھر اللہ کے نبی نے پرمیشن دیے تھے کہ جاؤ ہلکا سا مار دینا۔ پھر اس کے بعد وہی عورتیں شکایت لے کر جب نبی کے پاس آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے خطبہ دیا، صحابہ کے سامنے تقریر فرمائی، اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لوگوں سنو، جو اپنی بیوی کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہے، جو اپنی بیوی کو مارتا ہے، وہ انسان اچھا انسان نہیں ہے، بیوی کو مارنے والا انسان اچھا انسان نہیں ہے۔ اس لیے میرا پیغام ہے کہ آپ کی بیوی کا آپ کے اوپر حق ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی بیوی کے اوپر نہ مارا کرے، نہ ظلم کرے، نہ ٹارچر کرے، بیوی کے اوپر ہاتھ نہ اٹھایا کرے۔ ارے وہ بیوی جس نے اپنی ماں
माँ को छोड़कर आपके पास आई हो, वो बीबी जिसने अपने बाप को छोड़कर आपके पास आई हो, वो बीबी जो अपने खानदान को छोड़कर आपके पास आई हो, मेरे प्यारे साथियों, उस बीबी के ऊपर हाथ ना उठाया करे, उस बीबी का भी एहतराम करे, उस बीबी की भी इज्जत करे, उस बीबी का भी आप सम्मान करे। और क्या फरमाया, वला तुकब्बी। आज हम और आप बात बात पर अपनी बीबी को उसकी माँ बहन खींच कर गाली देते हैं। सुनिए, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बीबी का हक यह है कि कोई शोहर, कोई मर्द अपनी बीबी को गाली ना दे, वला तहजुर इल्ला फिल बैत। और ये भी बीबी का हक है आपके ऊपर, क्या करें कि अगर बीबी के साथ, सुनिए मसला को, बीबी के साथ लड़ाई हो गई, हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, बीबी के साथ झगड़ा हो गया, आज हम क्या करते हैं, थोड़ी सी बात हुई, बाहर आए, दोस्तों के सामने बताना शुरू कर दिए, दोस्तों के सामने बताना शुरू कर दिए, पूरा मोहल्ले के अंदर हमने बता दिया हमारी बीबी ऐसी है, हमारी बीबी ऐसी है। मेरे प्यारे साथियों, नहीं, बीबी का हक है आपके ऊपर कि अगर आप और आपकी बीबी के दरमियान अगर कुछ अनबन सी हो जाती है, अगर कुछ कही सुनी हो जाती है, कुछ बात हो जाती है, तो उसको घर के अंदर, कमरे के अंदर उसको ख़त्म कर दीजिए, कमरे के अंदर उसको मिटा दीजिए। ये कौन बयान फरमाते हैं? ये अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं। अब आइए, आपकी बीबी का आपके ऊपर हक क्या है? आपकी बीबी का आपके ऊपर यह भी हक है कि मेरे प्यारे साथियों, आप अपनी बीबी को बुराई से बचाएं। ये बीबी का हक है आपके ऊपर कि आप अपनी बीबी को बुराई से बचाएं। अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हजरत उमर सवाल करते हैं, जब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर यह आयत नाजिल फरमाई कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कि ए लोगो, तुम खुद भी जहन्नम के अजाब से बचो और अपनी बीवी को भी, अपने अहल अयाल को भी जहन्नम के आग से बचाओ। तो हजरत उमर ने सवाल किया अल्लाह के रसूल से कि अल्लाह के रसूल, आप बताइए कि हम खुद जहन्नम के आग से बचे, ये तो पता चलता है, लेकिन बीबी को, अहले अयाल को जहन्नम के आग से कैसे बचाए? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम उसको भलाई का हुक्म दो और उनको तुम बुराई से रोको। तो बीबी का हक है शौहर के ऊपर, बीबी का हक है हमारे ऊपर कि हम खुद भी जहन्नम के अजाब से बचे और अपनी बीबी को भी जहन्नम के अजाब से बचाए। बोल रहे? अच्छा, टाइम हो गया। चलिए, इसी के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैर।